अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरीज शराकत, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत होने वाली है इंटरेस्टिंग। आप देखेंगे कि ज़ारून ने दे दी है महम को तलाक और इस वजह से ज़ारा को भी हो जाएगी तलाक। ये सब कुछ जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। आप देखेंगे कि महम ने तो सारी हदें ही पार कर दी थी, जिसकी वजह से बिल आखिर ज़ारून को गुस्सा आ जाता है और वो सोच लेता है कि अब महम को मैं अपनी ज़िंदगी में नहीं रहने दूंगा, उसे अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर फेंकूंगा। इधर आप देखेंगे कि ज़ारून जब जाता है शफक को मनाने के लिए तो शफक आगे से खुद ही उसे इनकार कर देती है और कहती है कि मैं कभी भी तुम्हारे घर वापस नहीं जाऊंगी जहां पर मेरे करैक्टर पर कीचड़ उछाला गया और सवालात किए गए। इस पर आगे से ज़ारून बहुत मिन्नतें मसाजिदें करता है, लेकिन शफक बिल्कुल भी नहीं मानती और वो कहती है कि मैं अब दोनों बच्चों के साथ अकेली रहूंगी और मैंने फैसला कर लिया है कि ज़ारून मैं तुमसे तलाक ले लूंगी। इस पर आगे से ज़ारून कहता है कि शफक तुम ऐसी बातें मत करो, मैं तुम्हारे और बच्चों के बगैर नहीं रह सकता। मैं मान चुका हूँ कि मुझसे गलती हुई है, मैं अपनी गलती की तलाफी भी तो करना चाहता हूँ। इस पर आगे से शफक कहती है ये गलती नहीं गुनाह था, क्योंकि तुमने मेरे ऊपर एतबार नहीं किया। मैंने तुम्हारी बहुत मिन्नत मसाजिद की, तुम्हें कहा कि ये सब झूठ है, मुझ पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं, लेकिन तुमने मेरी जरा भी नहीं सुनी और अपनी मन मर्जी की और तुमने महम की सुनी। इसीलिए अब मैं फैसला कर चुकी हूँ, अगर तुम मुझे तलाक नहीं दोगे तो मैं खुला ले लूंगी। ये कहकर वो अंदर कमरे में चली जाती है और वहां से ज़ारून बाहर चला जाता है और सोचता रहता है कि महम तुम्हारी वजह से सब कुछ खराब हो रहा है, तुम्हारी वजह से आज मुझे शफक ने ये कह दिया कि वो मुझसे खुला ले लेगी और मेरे बच्चों को लेकर कहीं दूर मेरी जिंदगी से चली जाएगी। महम मैं अपने बच्चों के और शफक के बगैर नहीं रह सकता, लेकिन अब मैं क्या करूं। ये सोचकर जब वो गुस्से में घर वापस आता है तो आगे ज़ारा खड़ी होती है और ज़ारा उसे कहती है कि भाई मैंने आपके महम के बारे में एक बात करनी है। वो कहता है कि क्या बात है, तब उसे वो कहती है कि मैंने महम ऐसे ही अम्मी को तंग कर रही थी तो अम्मी ने कहा ये मुझे से नफरत करती है और मुझे मारना चाहती है, तो मैंने ये कह दिया कि अगर इतनी वो आपसे तंग है तो वो इस घर में क्यों रह रही है, घर को छोड़कर क्यों नहीं चली जाती। ये सब महम भाभी ने बातें सुनी और वो आगे से आकर मुझे ये कहना लग पड़ी कि अगर उसका घर नहीं बच सकता और अगर उसका घर तबाह हुआ तो वो मेरा भी घर तबाह कर देगी। इस पर ज़ारून आगे से कहता है कि महम की बच्ची मैं तुम्हारा क्या करूं, ये महम तो मेरे सर पर सवार होकर रह गई है। अब मैंने फैसला ज़ारा कर लिया है कि महम को मैं अब अपनी जिंदगी में नहीं रखूंगा। वही गुस्से की हालत में वो महम के पास जाता है और वो महम को कहता है कि तुम्हारी वजह से आज शफक मेरी जिंदगी में नहीं है, तुम्हारी वजह से आज मेरी बहन और मेरी माँ की जिंदगियां भी खतरे में मुझे लग रही हैं। इसीलिए मैंने सोच लिया है कि महम अब मैं तुम्हें अपनी जिंदगी में नहीं रहने दूंगा और तुम्हें अपनी जिंदगी से निकाल बाहर फेंकूंगा। मैं तुम्हें आज तलाक दे दूंगा। वो 2 बार कहता है, 3 बार कहता है कि तलाक तलाक तलाक। तो वहां पर आगे से महम कहती है कि नहीं ज़ारून तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम मेरी मेरी तरफ ना देखो, अपनी बहन की तरफ देखो। अगर तुम मुझे तलाक दे दोगे तो मेरा भाई भी तुम्हारी बहन को तलाक दे देगा, वो कभी भी तुम्हारी बहन को अपने घर में नहीं बसाएगा, ये तुम सोच लो। लेकिन ज़ारून की कोई बात नहीं सुनता महम की और उसे तलाक देकर वहां से चला जाता है। इधर जब महम को पता चलता है कि मुझे 3 तलाकें ज़ारून दे चुका है तो वहीं पर वो बेहोश होकर गिर जाती है और कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मैं ज़ारून के बगैर नहीं रह सकती, मैं इस घर को कभी भी छोड़कर नहीं जा सकती। ये शफक की बच्ची की वजह से हो रहा है, मैं शफक को जिंदा नहीं छोड़ूंगी, मैं दोनों बच्चे उससे छीन कर ले आऊंगी, क्योंकि मैं जानती हूँ कि ये शफक से बहुत मोहब्बत करना शुरू हो गया। मुझसे पहले करता था लेकिन अब शफक के बगैर नहीं रह सकता। लेकिन ज़ारून मुझे माफ कर दो, मैं इस घर को छोड़कर नहीं जा सकती। लेकिन जब वो आंखें खोलती है, होश में आती है तो देखती है कि वो अपनी माँ के घर आई हुई होती है। वो अपनी माँ के गले लगकर रोना शुरू हो जाती है और कहती है कि अम्मी मैं ज़ारून के बगैर नहीं रह सकती, मैं ज़ारून से बहुत मोहब्बत करती हूँ, उसे समझाएं आकर मुझे ले जाए। तो इस पर उसकी माँ कहती है कि बस करो माखम, क्यों ऐसी पागलों वाली बातें कर रही हो, खुद भी तुम पागल हो जाओगी और मुझे भी पागल कर दोगी। अब तुम्हारा ज़ारून के साथ कोई रिश्ता नहीं है, उसने तुम्हें तलाक देकर घर से निकाल दिया है, क्योंकि तुम्हें मैं समझाती थी कि शफक का घर मत तबाह करो, लेकिन तुमने मेरी एक बात नहीं सुनी। इस पर वो कहती है कि अगर मैंने शफक का घर तबाह किया है तो अपना भी तो अब कर लिया, लेकिन अम्मी एक बात याद रखना, मैं उसकी बहन को भी कभी आबाद नहीं होने दूंगा। ये सब कुछ ज़ारा की वजह से। ज़ारा अगर ज़ारून को ना बताती तो वो मुझे कभी भी गुस्से में आकर तलाक ना देता। इस पर उसकी माँ कहती है कैसी बातें कर रही
ہو تم؟ وہ کہتی ہے کہ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ تو اس پر معصومہ کو بھی غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ یہ سب کچھ زارا کی وجہ سے۔ وہ زارا کو بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ زارا تم نے زارون کو کہا؟ تو اس پر وہ کہتی ہے کہ نہیں، اس ماہم بھابی نے مجھے یہ سب کچھ کہا تھا، تو وہ آگے ان دونوں میں کیا ہوا مجھے نہیں پتا۔ اور زارون بھائی نے کہا ماہم کو طلاق دے دی۔ وہ کہتی ہے کہ اگر تمہارے بھائی نے میری بیٹی کے اتنا برا سلوک کیا اور اسے گھر سے دھکے مار کر نکال دیے طلاق دے کر، تمہیں بھی میں اپنے گھر میں نہیں رہنے دوں گی۔ اس پر وہ کہتی ہے کہ آنٹی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ رمیز آ جاتا ہے۔ رمیز پوچھتا ہے کہ آپ لوگ کیوں لڑ رہی ہیں، آپ کو کیا ہو گیا؟ تب اس کی ماں کہتی ہے کہ تمہاری بہن کو طلاق دے کر زارون نے گھر سے نکال دیا ہے، تو ہم ان کی بیٹی کو کیوں اپنے سروں پر بٹھا کر رکھے؟ تم بھی ابھی ہی زارا کو طلاق دو گے اور گھر سے نکالو گے۔ لیکن پہلے وہ سوچتا ہے تو اس پر وہ کہتا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میری بہن کو اگر وہ گھر سے نکال سکتے تو میں اس کی بہن کو کیوں اپنے سر پر لے کر بیٹھوں؟ اس لیے وہ کہتا ہے کہ زارا میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، یہاں سے دفعہ ہو جاؤ۔ زارا ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ یہ کیا ہو گیا، میرا اور رمیز کے درمیان تو کوئی جھگڑا نہیں تھا، یہ سب کچھ ماہم کی وجہ سے۔ وہ رونا شروع ہو جاتی ہے، فوراً اپنے بھائی کو کال کرتی ہے زارون کو کہ بھائی آ کر مجھے لے جائیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ وہ کہتی ہے کہ مجھے رمیز نے طلاق دے دی ہے۔ تو اس پر زارون کہتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آتا ہے رمیز کے پاس اور اس کے گربان سے پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم میری بہن کو کیسے طلاق دے سکتے ہو، تمہاری جرت کیسے ہوئی؟ تو تب وہ کہتا ہے کہ تم نے تو میری بہن کو بھی طلاق دیا۔ وہ کہتا ہے کہ تمہاری بہن نے کارنامے کیا کیے تھے، تم جانتے نہیں ہو کہ اس نے میری بیوی اور بچوں کے ساتھ کیا کیا اور اسے گھر سے نکال دیا، اور اب یہ نوبت آ گئی کہ وہ لوگ میرے شکل نہیں دیکھنا چاہتے اور مجھ سے کھلا لے رہی ہے شفق۔ تو اس پر وہ کہتا ہے جو بھی ہو آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن مجھے بھی اپنی بہن کا احساس ہے، اس لیے میں نے زارا کو طلاق دے دی، آپ لے کر چلے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ زارون اپنی بہن کو لے کر گھر واپس آ جاتا ہے اور آگے عذرا بیٹھی ہوئی ہوتی ہے اور عذرا کو جب وہ بتاتا ہے کہ امی رمیز نے بھی زارا کو طلاق دے دی، اس کا بھی گھر تباہ ہو کر رہ گیا، تو وہ اپنی بیٹی کو گلے لگا کر رونا شروع ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے پہلے ہی پتا تھا کہ جہاں پہ بھی ماہم جائے گی وہ سب کے ساتھ ان کی زندگیاں تباہ ہی کرے گی۔ دیکھا کہ زارون کی بھی زندگی تباہ ہوئی، شفق، اور اب تمہاری 3 زندگیاں تباہ ہو گئی ہیں صرف اور صرف اس ماہم کی بچی کی وجہ سے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ ماہم اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھتی ہے اور بس یہی کہتی رہتی ہے کہ نہیں زارون مجھے گھر سے مت نکالو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، مجھے گھر واپس لے کر چلے جاؤ۔ ادھر آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ عذرا کہتی ہے کہ میں جاؤں گی خود شفق کے پاس، کیسے اپنے پاؤں پر کلاڑی مت مارے، وہ واپس آ جائے۔ جب وہ جاتی ہے شفق کے پاس وہ سمجھاتی ہے کہ بیٹا تم جانتی ہو کہ زارا کو اور ماہم دونوں کو طلاق ہو گئی ہیں، وہ اپنے گھروں میں واپس آ گئی، اب ہم اکیلے رہ گئے ہیں، پلیز تم اب ایسی حرکت مت کرو، تم گھر واپس ہو۔ پہلے تو نہیں مانتے لیکن پھر وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے پوپو، اگر کہتی ہیں آپ تو میں صرف اور آپ کی خاطر اپنے بچوں کو لے کر اپنے گھر واپس آ جاؤں گی۔ تو اس پر وہ خوش ہو جاتی ہے اور گھر شفق کو لے کر آ جاتی ہے۔ شفق جب زارون شفق کو دیکھتے ہیں تو اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہے کہ کہتا ہے کہ شفق تمہاری بہت شکریہ کہ تم جانتی تھی کہ میں تمہارے بچوں کے بغیر نہیں رہ سکتا، اگر تم واقعی گھر واپس نہیں آتی تو ہمارا گھر تو اجڑ چکا تھا اور ویران ہو گیا تھا، میں تم لوگوں کے بغیر شاید میں ماری جاتا۔ اس پر شفق کہتی ہے کہ ایسی باتیں مت کرے، اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ میرے بچوں پر مجھ پر ہمیشہ قائم رکھے، کہ میں تو کبھی بھی یہ نہیں چاہتی تھی کہ میں آپ سے طلاق لوں گی، تو میں صرف آپ کو ڈرانے کے لیے ایسی باتیں کر رہی تھی۔